मौला फरमाते हैं कि मुसलमानों के अंदर कुरान को हिफ्ज करते हैं, मेमोराइज करते हैं, जिनको हफ़ाज कहते हैं। हाफिज कुरान जो हैं वो कुरान को सारे मुंह पे याद करते हैं, लेकिन कुरान में क्या लिखा है, क्या सेंस है, किसी को पता नहीं। तिलावत करो, समझते हैं कि तिलावत करने से सवाब मिलता है, मगर खुदा ने क्या कहा उसको कोई जानता ही नहीं। हमारे यहां भी ऐसा ही हो गया। गिनान याद करो, गिनान याद कर लिए। छोटे छोटे बच्चे भी गिनान बोलते हैं, बड़े भाई भी बोलते हैं, बहनें भी बोलती हैं, सब लोग गिनान बोलते हैं। तो वो ऐसा ही है ना कि जैसे ये हाफिज कुरान है, याद कर लिया, गिनान बोल लिया, मगर गिनान में क्या लिखा है, पीर क्या कहना चाहते हैं वो समझे। हम तो गिनान इस लिए बोलते हैं कि जमात खाने के अंदर गिनान बोलना चाहिए, इसलिए गिनान बोला जाता है। न बोलने वाले को गिनान की सूद है, न सुनने वाले को गिनान की सूद है। बोलने वाला बोल रहा है तो सुनने वाले बातें कर रहे हैं, बोलने वाला बोल रहा है तो सुनने वाले कभी बातें नहीं करते, तो कोई दुनिया की और ख्यालों के अंदर पड़े हुए हैं। गिनान ध्यान को कोई पढ़ता ही नहीं। मुझे एक बात याद आ गई। बहुत बरस पहले मैंने किसी वाज में इसका जिक्र भी किया था। आगरे की बात है ये। आगरा के अंदर यमुना नदी है। एक बहुत बड़ा पंडित ब्राह्मण नेक इंसान था, बड़ा मालदार भी था, आबिद भी था, वेद का माहिर था, मगर हिंदू था। खुदा ताला ने दुनिया के अंदर बहुत से किस्म के मजहब जो उसने बनाए, मजहब तो एक ही रहा मगर अलग अलग फिरके बनते गए। तो खुदा ताला सिर्फ मुसलमानों का नहीं, कोई भी मजहब के अंदर जो नेक और अच्छे लोग हैं उनकी नेकी और इबादत का इवज अल्लाह देता है। ये आदमी हर रोज सुबह सूरज निकलने से पहले अपने मजहब के हिसाब से नदी के किनारे पे जाए, नहा के वापस आए और 1 घंटे तक अपना जो कुछ भी उसके मजहब का उसूल था उसके ऊपर वो पाठ करे, तस्बीहां निकाले, खुदा का ध्यान लगाए। एक दिन वो इसी तरह से वापस आ रहा था, अभी तक अंधेरा था, तो उसको रास्ते के अंदर कोई एक किताब पड़ी हुई मिली। तो उसने वो किताब उठा ली, अपना पाठ वगैरह किया, दिन चढ़ आया तो उसने ख्याल किया देखूं तो सही कौन सी किताब है। खोल के देखा तो वो कुरान था। ये सोच के कि ये भी मुसलमानों की मजहबी किताब है, मैं मुसलमान तो नहीं लेकिन किसी मजहब की किताब है, तो उसने उसको अच्छी तरह से साफ किया और धूप लोबान के ऊपर उसको भी रखा, और जिस तरह अपनी गीता रामायण वगैरह वो रखता था उनके साथ इसने कुरान भी रख दिया। पढ़ना तो नहीं आता था मगर इसने रख दिया। हर रोज जिस तरह से वो अपनी गीता रामायण वगैरह को, अपनी मजहबी किताबों को वो धूप लोबान देवे और सिर को लगा के चूमे, उसने इसी तरह से कुरान को भी ऐसा खोले और चूम के उसको रख देवे, इज्जत देने के लिए। पढ़ना नहीं जानता था। उसने महसूस किया कि जिस दिन से कुरान घर में आया है उस दिन से उसके घर में सुख, शांति, मोहब्बत, इज्जत वगैरह बहुत बढ़ गई। उसका एतकाद और भी अच्छा हो गया। बरस 2 बरस के बाद एक दिन दुकान पे बैठा था, एक मुसलमान फकीर निकला। वो अंधा था आंख से, उसको पता नहीं था कि यह हिंदू की दुकान है, कहीं बाहर से आया होगा। तो इसकी दुकान के ऊपर आके कहता है, अल्लाह के नाम पे मुझे कुछ दो, मैं हाफिज कुरान हूं। उसके मुंह से हाफिज कुरान का लफ्ज सुन के तो ये ब्राह्मण ये अपनी जगह से उठ के बाहर आया। कहते बाबा हाफिज कुरान का मतलब क्या? कहते सारा कुरान जी मुझको जबान पे याद है, आप जहां से कहें, जौन सी आयत कहे मैं आपको पढ़ दूं। कहते सचमुच?
ہاں صاحب، اللہ کی قسم جہاں کہو میں پڑھ دوں، لیکن تم سچ مچ قرآن جانتے ہو؟ کہتے ہاں، اور 2-4 آیتیں اس نے پڑھنی شروع کی۔ کہتا نہیں میرے بھائی، تم قرآن نہیں جانتے۔ ارے صاحب میں قرآن پڑھ رہا ہوں۔ کہتے دیکھو میں مسلمان نہیں ہوں، میں برہمن ہوں۔ تو وہ جانے لگا تو اس نے پکڑا۔ مجھے ایک دن رستے میں قرآن پڑھا ہوا ملا، میں لے آیا گھر پہ، اور جس طرح ایشور نے اور سی کتابیں لکھی ہیں تو یہ بھی ایک ایشوری کتاب سمجھ کے میں نے اس کو عزت دینی شروع کر دی اور اپنی گیتا رامائن کے ساتھ رکھتا ہوں۔ مگر جس دن سے قرآن میرے گھر پہ آیا مجھے بہت برکت ہوئی ہے۔ اور تم ہو کہ تمہیں سارا قرآن یاد ہے اور بھیک مانگ رہے ہو، تمہیں قرآن نہیں آتا، جاؤ چلے جاؤ۔ اگر محض قرآن رکھنے سے اس کو اتنی برکت ملی تو اس کو تو قرآن پڑھنے اور یاد کرنے سے تو خدا کتنی برکت دے دے، مگر اس نے اس قرآن کو بھیک مانگنے کا ذریعہ بنایا۔ آج ہم بھی اسی طرح سے گنان پڑھتے ہیں، وقت گزارنے کے لیے گنان پڑھتے ہیں، لیکن ہمیں گنانوں کا کچھ پتہ نہیں۔ 2-4 ہوں گے جن کو شوق ہے کہ گنان پڑھے جائیں، سیکھے جائیں، سمجھے جائیں اور ان کے اوپر عمل کیا جائے۔ حضرت امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر تم پیروں کے گنان پڑھو اور سمجھو اور عمل کرو تو مجھے فرمان کرنے کی زحمت نہ کرنی پڑے۔ میں اس لیے فرمان کرتا ہوں تاکہ تم کو میں یادیاں کراتا رہوں۔ ایک وہ زمانہ تھا گھر کی عورتیں گھر کا کام کاج کرتی ہوئیں، برتن دھوتی ہوئیں، کھانا پکاتی ہوئیں، گنان بولتی ہوئیں۔ ایک وہ زمانہ تھا تو کہ گنان کی محفلیں ہوتی تھیں، بھگت لوگ ایک دوسرے کے پاس بیٹھے ہوئیں اور گنان کے مطالب کے اوپر چرچا کرتے ہوئیں، اور کچھ بھی بات نکلے تو پیر نے ایسا فرمایا اس کے اوپر وہ عمل کرتے ہوئیں۔ میں نے آپ کو ایک دن ذکر کیا ایک واعظ کے اندر کے مولانا امام حسن علی شاہ ماں باپ کے زمانے کے اندر وزیر اسماعیل تھے، وزیر اسماعیل گانگ جی، اس کی زندگی نے جب پلٹا کھایا اور امام کا وزیر بنا، امام کے گھر کی خدمت میں پڑ گیا، آہستہ آہستہ اس کا عشق بڑھتا گیا تو اس کا سارا سپیئر وقت وہ بھگتوں کے ساتھ رکھے۔ جوناگڑھ کے جماعت خانے کے اندر وزیر اسماعیل نے جو محنت کی گنانوں کے متعلق، اس کی خبر ہم کو کہیں چوپڑی میں سے نہیں ملی، مولانا امام سلطان محمد شاہ کے مکھ مبارک سے ملی۔ یہ جو میں بات آپ کو سنا رہا ہوں یہ امام سلطان محمد شاہ کے مکھ مبارک کی بات ہے کہ وزیر اسماعیل نے گنانوں کی بڑی سیوا کی، اس نے گنان اکٹھے کیے، بھگتوں کو بلا کے اس نے تمام شاستر کو ریوائز کرایا، اس کے اصل راگ جو پیروں کے زمانے سے چلے آتے تھے وہ راگ اس نے قائم کروائے۔ ہم مشنریوں میں ایک دفعہ اس قسم کی چرچا ہوتی تھی کون سے گنان کا کون سا راگ، تو امام سلطان محمد شاہ کے حضور میں مشنریوں کی ایک مہمانی میں عرض رکھی گئی تو ماں باپ فرمایا فالو جوناگڑھ، جوناگڑھ کو فالو کرو، راگوں کے اندر اور الفاظ کے اندر جوناگڑھ کو فالو کرو۔ ماں باپ فرمایا وزیر اسماعیل نے اس کے متعلق بہت محنت کی، 2 شخصوں نے ہمارے اس گنانوں کی جو خدمت کی ہے وہ ابھی تک کسی اور نے نہیں کی، اور دونوں شخصوں کے لیے امام سلطان محمد شاہ نے بہت ان کی تعریف فرمائی۔ ایک تو یہ وزیر اسماعیل اور دوسرے مکھی لال جی دیوراج۔ ادھر ایک آدمی بیٹھا ہے جو مکھی لال جی دیوراج کے کٹمبیوں میں سے ہوتا ہے، یہ میوا والے بیٹھے ہیں ہمارے ادھر۔ مکھی لال جی دیوراج نے بھی گنانوں کی بہت خدمت کی۔